أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز مہمانان ذیشان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سارے دوستانو خوش آمدید آخدے ہیں آج دا پروگرام سارے ساتھیوں کی تشریف آوری دا ایک باری دوبارہ شکریہ ادا کرتے ہیں تحصیل جمرہ نمبردار ایسوسیشن کی طرفوں اور تلاوت کلام مجید فرقان حمید تو باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے خطبہ استقبالیہ جناب محترم رانا طارق نمبردار صاحب پیش کرتے ہیں جناب محترم رانا طارق نمبردار صاحب الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم۔ میں سب سے پہلے پنجاب نمبردار ایسوسی ایشن کے صدر جناب میجر عبدالرحمن صاحب کو دل کی عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا مشکور ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے۔ تمام دوست تحصیل جگ جمرہ سے تشریف لانے والے نمبردار صاحبان کا بھی مشکور ہوں کہ وہ یہاں تشریف لائے ہیں۔ آج کے دور میں پنجاب کا ذمہ دار جن حالات کا شکار ہے اس کا سب سے زیادہ علم علاقے کے نمبرداروں کو ہے۔ ذمہ دار جس کرب میں مبتلا ہے اس کا اندازہ شاید کوئی اور بندے تو نہ کر سکیں، لیکن ایک ذمہ دار کا احساس ایک ذمہ دار ہی کر سکتا ہے۔ حالات میں زندگی گزارنا جس قدر دشوار بنا دیا گیا ہے، ذمہ دار کی سب سے بڑی مجبوری یہ ہے کہ اس نے کپڑے بھی سفید پہننے ہیں، اس نے رکھ رکھاؤ بھی رکھنا ہے، اس کے گھر کے اندر کے حالات کا اس کو خود پتہ ہوتا ہے، لیکن گھر سے باہر نکلتے وقت اس کو وہ سفید کپڑے جو ہیں وہ پہننے اب مشکل ہو گئے ہیں۔ ذمہ دار کو موجودہ دور میں یا اس سے سابقہ دور میں کسی دور میں بھی جینے کا صحیح طریقے سے حق نہیں دیا جا رہا۔ آج جو صورتحال ہے مہنگائی کی وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے، لیکن ذمہ دار کی اجناس یا تو گورنمنٹ اپنی مرضی سے خریدتی ہے یا پھر بیپاری اور آڑتی اپنی مرضی سے خریدتے ہیں۔ ذمہ دار کی جنس کی قیمت اس کی لاگت سے بھی کم ملتی ہے، لیکن جب وہ جنس ذمہ دار کے ہاتھ سے نکل جاتی ہے
تو 8-10 दिन के बाद ही उसकी कीमत आसमान को छूने लगती है। दूसरी बात यह है कि नंबरदारी सिस्टम जो था पुराने वक्त में जब ये बनाया गया था तो उस वक्त बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं वो गांव की हद तक हल हो जाते थे, लेकिन आज 2-3 तरह के सिस्टम यहाँ बना दिए गए हैं। नंबरदार की कोई ख़ास हैसियत इस वक्त मेरे ख़्याल में तो नहीं है। बजाय इसके कि वो किसी के कागज़ पे तस्दीक करने के लिए अपनी मोहर तो लगा देगा, लेकिन गांव के जो मामलात हैं उनको हल करने के लिए हुकूमत किसी भी तरह से ज़िम्मेदार का बैकअप नहीं करती, नंबरदार का बैकअप नहीं करती, ना ही नंबरदार को कोई इख्तियारात देते हैं। तो इसलिए हमने कोशिश की है कि आप सब भाइयों के साथ मिलकर इन मामलात को हल करने की कोशिश की जाए, हुकूमत के साथ इन मामलात को उठाया जाए और इसका कोई बेहतर हल निकालने की कोशिश की जाए। तो हमारा आप सब दोस्तों को यहाँ तकलीफ़ देने का एक यही मकसद है कि हम अपने मामलात जो हैं इनको हुकूमत पंजाब तक पहुँचाने की काविश करें और इस सिलसिले में जो भी कोशिश हम सब दोस्त मिलकर कर सकते हैं वो करें। मैं बहुत मशकूर हूँ आप सब दोस्तों का, और जो दोस्त इस सिलसिले में कोई भी बात करना चाहते हों तो वो बार साहब से रब्ता कर लें, अपने ख्यालात का इजहार करें ताकि इन मसाइल को हल करने की तरफ कोई तवज्जो दी जा सके। बहुत नवाजिश। रहमान रहीम। मैं अपने पंजाब के सदर मेजर राणा अब्दुर्रहमान साहब और दूसरे तमाम अहदेदारान नंबरदारान तहसील चक झुमरा सारिਆਂ ਦਾ शुक्रिया अदा करना कि उन्हें अपना कीमती वक्त कढ़िया। ये जिहड़ा नंबरदारी सिस्टम है ये वास्ते एक यूनियन जिहड़ी तश्कील दी गई है और ये सालाना इजलास उहदा हो रहा है। तो काफ़ी मेजर साहब जिहड़े ने पंजाब लेवल ते पाकिस्तान लेवल ते ये जिहड़े साडे मसाइल ने उन्हां दा जिहड़ा गौरमेंट तक पहुँचाना और इन्हां दे हल वास्ते कोशिश कर रहे हैं। तो इस सिलसिले दोबारा जिहड़ा ये सारिਆਂ ਨੂੰ इकट्ठा किया गया कि जदों भी कोई इस मामले मीटिंग या कोई इकट्ठ होवे तो सारे दोस्त अपना कीमती वक्त कढ़िया करो। ये रल मिल के इंशाअल्लाह जिहड़ा साडे जिहड़े बुनियादी नंबरदारी के मसाइल ने इन्हां दा हल अल्लाह बेहतर करेगा, इंशाअल्लाह निकलेगा और इस वास्ते कोशिश करांगे तो तां ही कोई साडी गल सुनेगा। तो ये बड़ी मेहरबानी सारे दोस्तों की। आइंदा भी अगर कोई टाइम बनता है तो सारे दोस्त टाइम दिया करो और इस जी तंजीम है और ये मामलात ने इन्हें हिस्सा लिया करो। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। ये हूँ मियाँ उस्मान साहब जनरल सैकटरी ने तहसील चक झुमरा वो गल करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साहब का बहुत शुक्रगुजार हाँ जो आए ने और साढ़े सारे मामलात में वो देख रहे हैं और करते हैं और बहुत कोशिश उन्होंने की। इंशाअल्लाह ताला असीं उन्हें कुछ होर इस तो ज़्यादा उम्मीद रखते हैं कि जेडे साढ़े है ने बुनियादी मसाइल नंबरदारां दे सब तो ज़्यादा वो जानते हैं क्योंकि नंबरदार खुद ने उन्होंने हल करने वास्ते दिन रात लगे असीं उन्होंने नाल साथ दईए और जानी माली जदों असीं बुलाने यूनियन अपनी नूं ते बहुत हाज़री घट होंदी है। मेहरबानी करे करो सारे आउण कर। बहुत शुक्रिया। असीं ज़्यादा सुनना चाहते हैं बेस साहब नूं अज अपने ख्यालात दा इज़हार करन और सानूं सारियां जिहड़ियां दुख तकलीफां ने उन्होंने तो उहदे ज़ाले वास्ते डिवीजनल सदर नंबरदार एसोसिएशन पंजाब जनाब मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद यूनुस
ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਤਹਿਸੀਲ ਜੁਮਰਾ ਦੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਨਹੀਂ ਅਟੈਂਡ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਲੂਮਾਤ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਾਵਿਸ਼ਾਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਣ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੌਸਲਾ ਤੇ ਹਿੰਮਤ ਹੋਵੇ, ਖੁਦ ਇਤਮਾਦੀ ਆਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਨੰਬਰਦਾਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਯੂਸ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਯੂਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਖੁਦ ਨੂੰ ਤਨਹਾ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੇਜਰ ਅਬਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੂਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਐਸਾ ਲੀਡਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਸਲ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਵਿੱਚੋਂ ਖਰਚ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਹਰ ਸਟੇਜ ਤੇ ਨੰਬਰਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੁਕੰਮਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਸ ਦੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਸਾਰੇ ਤਹਿਸੀਲ ਜੁਮਰਾ ਦੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕੁਝ ਮਾਯੂਸੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਹੀ ਸਮਝ ਜਾਈਏ, ਹੁਣ ਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਔਰ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਸੀਂ ਸਿਪਾਹੀ ਬਣੀਏ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਸਿਪਾਹ ਸਾਲਾਰ ਨੇ ਤੇ ਸਿਪਾਹ ਸਾਲਾਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਕੁਝ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ हैं, ਬਸ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰਨਾ। ਜਨਾਬ मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद यूनुस साहब मेरे इंतहाई काबिल एहतराम मेजर अब्दुल रहमान राना साहब सदर नंबरदार एसोसिएशन पंजाब, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने आने वाले मेहमानों को खुश आमदीद कहना। राय शाह साहब सदर जड़ावाला और उन्होंने साथी उन्होंने सारे खुश आमदीद वो पंजाब के तशरीफ रहे। अच्छा, मैं ममनून हाँ जनाब लियाकत अली बार साहब का कि जिन्हों ने आज सानू मौका दिता है इतने चाकी उमरान का नंबरदारों के कट के नंबरदारी सिस्टम पहले जिस तरह सारे दोस्त नंबरदार साढ़े आवाज़दार बड़े अच्छे तरीके चलाते होंगे सी, वक्त के नाल नंबरदारी सिस्टम कमज़ोर हो गया। सब तो पहले 2004 दे विच उस वक्त की हुकूमत काफ लीग की हुकूमत सी, उन्होंने नंबरदारी सिस्टम में रोल बैक करने की कोशिश की। जिहदा इलम होया तो असी मेजर साहब की क्यादत दे विच नंबरदारां ने तहसील जड़ावाले तो इसकी आवाज़ उठाई और पूरी नंबरदारां नूं मुनज़्ज़म करदे होए पूरे पंजाब के नंबरदार एक प्लेटफॉर्म पर मुनज़्ज़म करते। लेकिन बड़े अफसोस ना कहना पै रहा कि तहसील चाक नंबर को बहुत कम तावन मिले सानू, या तो दोस्तों की मसरूफियात बहुत ज़्यादा या फिर आना पसंद नहीं करते। असी सारे दोस्त जो मिल के जदोजहद करांगे तो मेरा ख्याल है कि जिस तरह 2004 के गवर्नमेंट इन रोल बैक करना चाहती सी, असी सारिਆਂ ने मेजर साहब की क्यादत मुतहद हो के एक नाम रोशन किया नंबरदारों का और जिन्हें भी नंबरदारों के मुतालबात सी वो गवर्नमेंट के कोलों मंजूर कराए और नंबरदारी सिस्टम दोबारा फिर बहाल हो गया। बड़ी सितम ज़रीफी की गल है कि पाकिस्तान दे विच एक सिर्फ एक ही अदारा है जिहड़ा बेलौस खिदमत कर रहा, वो नंबरदार ने। इस टाइम तकरीबन 40,000 नंबरदार पंजाब दे विच, जिन्हां विचों 5,500 नंबरदारां नूं ज़रई रकबे मिले हुए हैं और बाकी जिन्हें दोस्त ने वो सारे बेलौस खिदमत कर रहे हैं। और इन्ना फ्रीज काम करने वाला अदारा और बेलौस जिहड़े खिदमत करते होण, हुकूमत दे विच पता नहीं किहड़ी वजह तो साजिशां हो रही कोई नंबरदारां नूं दिन ब दिन कोई ना कोई इहदे वास्ते कोई ना कोई मसाइल खड़े करते हैं
ਇਹਨੂੰ ਰੋਲ ਬੈਕ ਕਰਨ ਦੀ। ਫਿਰ 2019 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਹੀ ਮਸਲਾ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋਇਆ। ਉਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੂੰਜੀ ਔਰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇhtਜਾਜ ਕੀਤਾ ਔਰ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਦਸੰਬਰ 2019 ਨੂੰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਆਲ ਪੰਜਾਬ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਨੱਕਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਆਂ ਉਸਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੁਝ ਨੰਬਰਦਾਰ ਚਿਹਰੇ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ ਸੀ। ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਉਹ ਦਿਨ ਇੱਕ ਟਰਨਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ 9ਵੇਂ ਸਕੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਲਰਕ ਲਿਆ ਰਹੇ ਸੀ। ਉਹ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜਦੋਜਹਿਦ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਉਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਲਾਨ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਵਾਇਆ ਔਰ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਬਹਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਔਰ ਅੱਜ ਦੋਸਤ ਸਾਡੇ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਬਲਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਜਦੋਜਹਿਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੀ ਕਿਆਦਤ ਮੇਜਰ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਨੰਬਰਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਬੋ ਰੋਜ਼ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਲਾਲਚ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਸਾ ਖਰਚ ਕਰਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨੰਬਰਦਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਉਹਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅੱਜ ਅਗਰ ਨੰਬਰਦਾਰੀ ਸਿਸਟਮ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਦਾ ਵੀ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਉਹ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੋਇਆ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ੀਦ ਤਾਕਤਵਰ ਕਰੀਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਮਿਲਾਈਏ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਹਕੂਮਤੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਕਿਆਦਤ ਕਰ ਸਕਣ ਔਰ ਸਾਡੇ ਮਸਾਇਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕਰ ਸਕਣ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜ਼ਰੂਰ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਏ ਔਰ ਸਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਮਾਨਵਾਜ਼ੀ ਕੀਤੀ। ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नायत ही मशकूर हाँ जनाब हाजी लियाकत अली बार साहब का जिन्होंने सानू इत्थे मौका दिता कि अपने भाइयों के बह के असीं उन्हां दे सामने आके और सब तो पहले मैं अपने लीडर जिहड़े साडे मेजर अब्दुल रहमान राणा साहब सिर्फ पंजाब अगर असी एक ही चीज़ एक ही मनने अपना लीडर नंबरदार को मेजर साहब ने मनने इस तो इलावा साडे वो भी नंबरदारी काज वास्ते उन्हें किया है, ये कोई टकी छुपी हुई गल नहीं है। उस तो बाद साडे डिविजनल प्रेजिडेंट जनाब डॉक्टर जुनैद शाह साहब इंतहाई सुलझे हुए उन्होंने थोड़े अगे सब कुछ पहले बयान कर दिता है। जो भी चीज़ा जो भी नंबरदारी काज वास्ते मेजर साहब ने जो किया है वो सारा कुछ उन्हें बयान कर दिता है। बाकी जनाब बड़ी अच्छी गल है अजी लियाकत अली बार साहब की कि उन्होंने सानू काफ़ी दफ़ा मौका दिता है और मेरा ख्याल है कि हर मौके पर असीं उन्होंने को हाज़री दी है तो और चाहिए है कि बाकी तहसीलों के भी असीं इंशाअल्लाह ताला इहो जिहड़े छोटे मोटे जिहड़े मतलब कट्ठ ने अपने नंबरदार भाइयों के और कोशिश करांगे कि चक जुमरे के नंबरदार भी इवें साडे कोल तशरीफ लियावन उत्थे साडे कोल और बाकी साढ़े इंशाअल्लाह ताला फैसलाबाद छड़ के पूरे पंजाब में भी असी कोशिश करांगे कि इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द एक इकट्ठ किया जाए जिन्हें तुहानूं भरपूर सारे भरावां उत्थे आके शिरकत करो और जिदन तक अपना ये इकट्ठ जिहड़ा है ना जी नंबरदारां दा वो असी मजबूत करांगे जितन तक असी एक होवांगे और एक लीडर दे नाल चलांगे इंशाअल्लाह ताला कोई और भी मेजर अब्दुल रहमान राणा साहब की क़यादत तो मेरा ख्याल है कि कोई ऐसी गल नहीं है कि असी इंशाअल्लाह ताला कोई ऐसा काम जिहड़ा है साडे वास्ते मुश्किल हो जाएगा। इस वास्ते मैं सारे भरावां दा शुक्रिया अदा करना इज़हार करना चाहता है तो वो मेहरबानी करके स्टेज पर तशरीफ ले आवे माइक के सामने अपनी राय देवे क्योंकि ये सारिਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ जितना प्लेटफार्म है और असी अलहमदुलिल्लाह अज अपने पूरे पाकिस्तान दे नंबरदार एसोसीएशन दे उस अजीम लीडर नूं उस बानी नूं असां स्टेज ते वेख रहे हैं। लिहाजा असी अपने ख्यालात का इज़हार करना अपनी राय देना वो ज़रूरी समझिए। ਜਿਹੜਾ भी साडा कोई मसला मसाइल है असी उन्हें पेश करिए क्योंकि अलहमदुलिल्लाह साड़ी जगह ते वो मुख्तलिफ ऐवानां
दिन रात कोशिश कर रहे हैं। लिहाजा बिला झिझक कोई भी साडा भाई अपने ख्यालात का इजहार करना चाहता है तो वो तशरीफ ले आए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी इंशाअल्लाह ताला। ये फंक्शन और उससे पहले तारुफ मेरे प्रेसिडेंट जनाब राय शाहिद खिज़र साहब और जनाब हमारे पंजाब के सपूत हमारे बब्बर शेर नंबरदार एसोसिएशन पंजाब जनाब मेजर रिटायर्ड अब्दुर्रहमान राणा साहब, जनाब मैं आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। जनाब हमारे डिविज़नल प्रेसिडेंट जनाब डॉक्टर यूनुस शाह साहब, जनाब मैं आपको भी खुश आमदीद कहता हूँ। और हमारे जनाब जड़ावाला के जनाब आगा हसनैन साहब, जनाब अनस इखलाक खान साहब, राय जरार खालिद साहब, जनाब प्रेसिडेंट जनाब तहसील जुमरा जनाब लियाकत अली बार साहब, उनकी काबीना और जनाब राणा फराज अनीस नंबरदार साहब, जनाब आपको भी जनाब वेलकम और आपकी जनाब मेहमान नवाजी का शुक्रिया। ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह फैसलाबाद और पूरे पंजाब में जनाब इसका सेहरा हमारे लीडर जनाब मेजर रिटायर्ड अब्दुर्रहमान राणा साहब आपकी काविशों से बिलखसूस 2019 से और बल्कि उससे पहले से 2010 में जब जनाब आप MPA थे और उससे पहले जनाब 2005-06 में जनाब जब आप तहसील नाज़म जेड़ावाला थे जनाब डॉक्टर यूनुस साहब और आपने माशाल्लाह प्रोग्राम शुरू किए और उसमें हम छोटे थे, मेरे उस वक़्त मेरे वालिद थे नंबरदार, उसमें भी मदऊ फरमाया और अपनी काविशों से आपके जो काम है वो उस वक़्त भी बोले और अल्हम्दुलिल्लाह अब तो बोल रहे हैं और बोलेंगे, क्यों ना बोलें कि जब मेरिट की बात करनी है और मेरिट पर चलना है, कोई करप्शन नहीं, कोई बात नहीं। और दूसरे नंबरदार हम छोटों को भी जनाब इसमें वो समझाते हैं कि ये काम इस तरह है और इसमें इस तरह अफसराने वाला उनके जनाब अली जो काम वो करते हैं। हमारी जनाब ब्यूरोक्रेसी ज़्यादती हमसे ठंडे कमरों में बैठकर जनाब प्लानिंग बनाते हैं, लेकिन मैं सलूट पेश करता हूँ अपने नंबरदार भाइयों से कि जनाब उन्होंने और हमारी तमाम पंजाब की काबीना बिलखसूस बल्कि पाकिस्तान की काबीना गिलगित बल्तिस्तान से लेकर कश्मीर तक हमारे मेजर रिटायर्ड अब्दुर्रहमान राणा जनाब उनकी काविशों से जनाब उधर भी लीडर हैं और हमारे दिलों में भी जनाब मेजर साहब लीडर हमारे हैं। तो मैं एक मेरे सामने पीपल्स पार्टी का रोटी कपड़ा और मकान ये एक नारा भुट्टो साहब ने लगाया था। अपने अपने मंशूर लेकर हर कोई सियासी पार्टी अपना लेक्चर लेकर अपना चलती है, लेकिन मेजर साहब ने जो ईमान के साथ हम नंबरदारों को जो वाज फरमाते हैं, हम जनाब इनको जनाब अली सलूट पेश करते हैं। और ये जो काफ़ी सारे यहाँ पर हमारे दोस्त अहबाब ये फंक्शंस वगैरह करते हैं और हमें चाहिए कि इनके साथ हम शाना बशाना तमाम नंबरदार भाई खड़े हों। तमाम नंबरदार भाइयों की काविशों का और उनके जनाब इधर एहतमाम का और तरक्की अल्लाह ताला हम सब नंबरदार भाइयों को दे। एक दूसरे को साथ लेकर चलें और एक दूसरे का साथ दें। अगर किसी का साथ हमने एक दूसरे का साथ छोड़ दिया तो वो बिखर जाएंगे। जो मशहूर व मारूफ एक बात है कि लकड़ी की गांठ वाली, तो वो हम नहीं होने देंगे और मेजर साहब की क़यादत में हम इंशाअल्लाह ताला एक है। तमाम नंबरदार भाइयों को जनाब बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब लियाकत अली बार साहब आपका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने सारे मुअज़्ज़िज़ीन दा शुक्रिया अदा करने तो बाद तहसील जुमरा दी नुमाइंदगी करते हैं
एक दो अपनियां दरखास्तां अपने डिवीजनल प्रेजिडेंट जनाब डॉक्टर मोहम्मद यूनुस साहब और अपने पाकिस्तान नंबरदार एसोसिएशन के प्रेजिडेंट जनाब मोहतरम मेजर राणा अब्दुल रहमान साहब उन्होंने अगे रखना, क्योंकि ये साडा सारे नंबरदारां दा एक मुतालबा है। मैनू अपनी तहसील जुमरा दे मुख्तलिफ नंबरदारां कोल जाण दा इतफाक होया, सारे पिंडां च गया तो मैं जिहड़ी चीज़ वेखी है, जिहड़ी चीज़ की बहुत कमी महसूस की है, मैं पहले भी ये मुतालबा कर चुका कि अज मुड़ बकायदा मैं ये दरखास्त पेश करना कि इस दरखास्त नूं पुट अप किया जाए। हर ਚੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ जिथे मस्जिद की जगह मखसूस है, हर ਚੱਕ के नक्शे दे विच डेरे की जगह भी मखसूस है, लेकिन आज जो डेरे की जगह नंबरदार को अवेलेबल नहीं है, उसते मुख्तलिफ लोग काबज ने और वो जगह नंबरदार की भी नहीं है, वो पब्लिक प्रॉपर्टी है। नंबरदार अपने उन्होंने विरासत समझ के ना सेल कर सकता है तो ना अपनी औलाद डिवाइड कर सकता है। पब्लिक प्लेस है, जदों भी बंदे किसी को अमीर गरीब को पिंड में जरूरत पौंदी है तो वो जगह अवेलेबल होनी चाहिए। गवर्नमेंट ने इस बुनियाद पर वो जगह मखसूस की, लेकिन नंबरदारां की नाअहली और सुस्ती की वजह तो अज साडी आवाम उस चीज़ तो महरूम है। हुण हालांकि बहुत अशद जरूरत है उस चीज़ की, क्योंकि इस दौर लोगों को किते गुंजान आबाद इलाके च बाण की खुशी गमी ते कोई जगह अवेलेबल नहीं है। लिहाजा मेरी इस दरखास्त को मेजर अब्दुल रहमान साहब ज़रा उत्ते ले जान और जिहड़े भी साडे तहसीलदार ने, साडे AC साहबान ने, साडे पटवारी साहबान ने, उन्होंने को रिपोर्ट ली जाए कि फलां पिंड का डेरे का जिहड़ा रकबा है उस ते कौन काबज है और उसनों नंबरदारां नूं दिता जाए, ताकि नंबरदार को अगर कोई सरकारी मेहमान आउण या कोई ऐसी चीज़ होवे तो नंबरदार को ऐसी जगह अवेलेबल हो। और दूसरे नंबर पे मैं अपने तहसील जुमरा दे सारे नंबरदार भाइयों को ये रिक्वेस्ट करदा कि हर साल तजदीद अहद कि असी एक वादा किया कि असी इंशाअल्लाह इस मिशन वास्ते अपना वक्त कढ़ांगे, अपना टाइम वेस्ट करांगे, अपनी कोशिशां काबशां ज़रूर इस मिशन वास्ते असी लावांगे। लेकिन मुख्तलिफ मकामात ते मुख्तलिफ मौके ते अपने दोस्तों को कॉल की है। इरफान भुट्टा साहब माशाअल्लाह तशरीफ लाउंदे ने, भाई इफ्तिखार साहब और हाजी परवेज चीमा साहब, इस तरह चंद साथी ने जिहड़े बकायदगी नाल तशरीफ फरमा होंदे ने। बाकी दूजे भरावां नूं बड़ी मुश्किल नाल ढूंढीदा है, लेकिन मुड़ भी उन्हां दा मैं शुक्रिया अदा करना ते अज दोबारा असी अपने उस अहद नूं, उस वादे नूं ज़रा तजदीद करिए और ये वादा करिए कि असी इंशाअल्लाह इस मिशन वास्ते जिहड़े साडे वालिदैन दी एक पग दा मिशन है, क्योंकि असी अलहमदुलिल्लाह अपने पिंडां दे हैड हाँ और असी अपने पिंड दे उस सरदार दे बेटे हाँ जिहड़े खुद DPO भी आन, जिहड़े खुद चीफ जस्टिस भी आन, ते असी अज नंबरदार उन्हां दी औलाद होंदे हाँ इतने जवाल पजीर क्यों हो गए। असी अपने इस ज़बूहाली ते कोई थोड़ा जिहा गौर करिए और कोशिश करिए कि असी दोबारा नंबरदारी की पग नूं उस स्टेज ते लै आईए। अज नंबरदार नूं जिवें अगे भाईओ ने आखिआ शिवास स्टैंप लवाण तो होर किसी मकसद वास्ते इस्तेमाल नहीं किया जाता, होर किसी काम में नंबरदार की लोड़ नहीं है, जिहड़ा कि बिल्कुल ही साडी इबरत का निशान है। तो मैं सारिਆਂ ਨੂੰ ये दरखास्त करना कि असी अपने इस खोए मकाम नूं
اپنے والدین دی اس پگ نو سنبھالیے اور میجر صاحب دے ہتھاں وچ ہتھ پا کے انہاں نو ہور مضبوط کر کے تے اپنے اس مشن نو اپنے اس ٹارگٹ نو اچیو کریے. اللہ تعالیٰ ساڈا حامی و ناصر ہوے گا. میں اپنے بہت ہی قابل فخر اور قابل محبت لیڈر جیڑا کہ ساڈا مان نے سانو یہ فیصل آباد کے نمبرداراں نو اس چیز کا فخر ہونا چاہیے کہ میجر عبد الرحمان ساڈے فیصل آباد کی شان نے اور پورے پاکستان دا نمبرداری دا ایک نشان نے تے او ساڈے کو تشریف فرما نے تے اسی انہاں نو وہ محبت بھی دے دیے, وہ خلوص بھی دے دیے اور وہ جذبہ بھی دے دیے تاکہ اسی اس مشن نو ہور اگے لے جا کے تے کامیابی نو یقینی بنائیے. میرے نال مل کے ساریاں میجر صاحب نو خوش آمدید بھی آکھنا ہے اور انہوں نے میں دعوت دین لگا کہ اپنے خیالات کا اظہار کرن. جناب میجر عبد الرحمان صاحب زندہ باد. ذرا مل کے ساریاں میجر عبد الرحمان صاحب, نمبردار ایسوسی ایشن جناب میجر رانا عبد الرحمان صاحب. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے نہایت قابل احترام نمبردار صاحبان, حاضرین مجلس, السلام علیکم. میرے دوستوں نے بہت باتیں آپ کو بتا دی کہ انہوں نے جو الفاظ جو خیالات میرے متعلق کہے میں شاید ان کا حقدار تو نہیں, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ میرے متعلق یہ خیالات رکھتے ہیں. میں سمجھ نہیں آ رہی کہ آغاز کہاں سے کروں, کیونکہ نمبرداری نظام اتنا پرانا ہے اس خطے کے اندر کہ تاریخ کے میں بہت سارے مواقع بتائے گئے ہیں کہ نمبرداری نظام کہاں سے شروع ہوا, لیکن جہاں سے بھی شروع ہوا اس کی دو خصوصیات قائم رہیں, اپنی جگہ پہ مستند رہی. ایک تو یہ کہ نمبردار اپنے علاقے میں حکومت کا نمائندہ ہے, حکومت کا ملازم نہیں ہے, حکومت کا نمائندہ ہے. نمائندہ ہونے میں اور ملازم ہونے میں بہت فرق ہے. جہاں پہ نمبردار موجود نہیں ہے یا جہاں پہ نمبردار افیکٹو نہیں ہے, جہاں پہ نمبردار کی ہولڈ نہیں ہے, وہاں پہ میری نظر میں حکومت موجود نہیں ہے. دوسری چیز جو اس کو زیادہ معتبر بناتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کو حاصل کرنے کے لیے مجھے اپنے والد کی وفات کا انتظار کرنا پڑا. یہ والد کے جو مجھے وراثت میں وہ دے کے گئے ہیں, مجھے یہ اختیار, یہ پوزیشن, اس کی جتنی بھی قدر کی جائے وہ کم ہے. میں ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھتا ہوں جب کوئی بھی کام بطور نمبردار کرتا ہوں کہ کہیں ان دونوں چیزوں پہ کوئی داغ نہ لگ جائے, کوئی مجھے گلا نہ دے کہ کیڑے پیو دا پتر ہے جو نمبردار جڑا این کرتا پیا. سو اس لیے میری گزارش ہے کہ ان چیزوں کو ذہن نشین کر لیں. دوسری چیز, ڈاکٹر یونس صاحب نے ہسٹری بیان کی ہے, 2004 سے آگے چلتے رہے ہم. 3 مقامات ہمارے لیے بہت ہی خطرناک آئے, 2004 میں, 2010 میں اور 2019 میں.
ہم نے تینوں حالات کا مقابلہ کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخرو کیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ باقی صوبوں سے بھی لوگوں نے رابطہ کرنا شروع کیا کہ جی ہمیں بھی بتائیں کہ ہم کس طرح کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو ان میں سے ایک مثال گلگت بلتستان کے نمبردار ہیں، جہاں پہ 900 نمبردار ہیں، وہاں پہ وہ بکھرے ہوئے تھے، ان کو اپنی اختیارات کا، ان کو اپنے جو چیزیں قدریں تھیں ان کا علم نہیں تھا۔ لیکن آج مجھے بہت خوشی ہوتی ہے کہ وہ ہم سب سے آگے ہیں، جو انہوں نے اختیارات حاصل کیے حکومت سے، جو ان کو آج قدر و منزلت ملی ہے حکومت کی طرف سے، وہ صرف ایک ہی وجہ ہے کہ ان کے اندر ایک یکجہتی ہے۔ 900 نمبردار اکٹھا ہے، وہاں پہ کوئی گروپ بندی نہیں ہے، وہاں پہ کوئی گروہ بندی نہیں ہے، وہاں پہ کوئی فرقہ بندی نہیں ہے نمبرداروں کے اندر۔ اس وجہ سے وہ کامیاب ہوئے ہیں ان مراحت کو لینے میں۔ کوششیں ہماری بھی کم نہیں رہیں۔ کوششوں کے متعلق ڈاکٹر یونس صاحب نے ذکر کیا تو میں اس کی تھوڑی سی ایڈ کرتا جاؤں کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا جی کہ چک جمرہ بہت پیچھے رہا، بالکل حقیقت ہے، لیکن وہ گزرا وقت ہے۔ جب میں آج دیکھتا ہوں، جب سے لیاقت علی بار صاحب نے یہ عہدہ سنبھالا اور یہ ذمہ داریاں پوری کرنی شروع کی، تو میرے خیال میں باقی تحصیلیں مجھے اگر عام معافی کا اندیا دیں تو میں یہ کہوں گا کہ آج چک جمرہ تحصیل سب سے آگے ہے فیصل آباد ڈسٹرکٹ کے اندر، کیونکہ جس طرح باقاعدہ ان کی میٹنگز ہوتی ہیں، جس طرح باقاعدہ لیاقت علی بار صاحب اس کو ٹائم دیتے ہیں، وہ قابل داد، قابل تحسین ہے۔ میں 2019 سے شروع کروں گا، پچھلی باتیں بہت پرانی ہو گئیں۔ 2019 کے اندر حکومت نے چاہا کہ نمبرداری نظام کو ختم کیا جائے، بلکہ اس سے پہلے بھی چند میرے سیاستدانوں نے اسمبلی میں بل پیش کیے کہ پنجاب کے اندر نمبرداری کو ختم کیا جائے۔ ہم نے اس کی بھی بھرپور مخالفت کی، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ بل پاس نہیں ہوئے۔ تو اس لیے اب بھی وہ سیاستدان اس موقع میں ہیں کہ جو ہی کوئی ان کو موقع ملے یا مواد ملے نمبرداروں کے خلاف، تو وہ پیش کر سکیں کہ جی یہ ان کی کارکردگی یہ ہے، تو اس لیے اس کو ختم کیا جائے۔ 2019 کے اندر ایک کمیٹی بنائی گئی جو تقریباً 9 افسروں، سینئر افسروں کے اوپر مشتمل تھی، اور ان کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ نمبرداروں کے متبادل کوئی تنظیم، کوئی ادارہ کھڑا کیا جائے۔ تو اس میں فیصلہ یہ ہوا کہ علاقے میں پٹواری کی جگہ پہ حلقہ آفیسر بنائے جائیں جو سرکاری ملازم ہوں گے، اور ایک کلرک دیا جائے اس کو جو سرکاری ملازم ہوگا، اور اس کو ایک چپڑاسی دیا جائے جو سرکاری ملازم ہوگا، اور یہ جو ٹیم ہے یہ نمبرداری کے جو فرائض ہیں وہ ادا کیا کرے گی۔ میں نے اس عبارت، اس قانون کی روح کو سمجھتے ہوئے اس کی مخالفت کی بھرپور، لیکن میرے چند دوستوں نے اس چیز کو پسند نہ کیا، کیونکہ انہیں یہ ورغلایا گیا تھا کہ جناب یہ تو آپ کو 9ویں اسکیل کا عہدہ مل رہا تھا نمبرداروں کو۔ تو میجر صاحب نے یہ زیادتی کی ہے نمبرداروں کے ساتھ کہ ان کو عہدے سے محروم رکھا۔ اب خیر ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ وہ جو چیز تھی وہ نمبرداروں کے حق میں نہیں تھی، کیونکہ میں نے جیسے کہا ہے کہ آپ کی شان یہ ہے کہ آپ حکومت کے نمائندے ہیں، آپ حکومت کے ملازم نہیں ہیں۔
ملازم اور نمائندے میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور جو انہوں نے کلرک بھرتی کرنے تھے حکومت نے، ان کا معیار تھا کمپیوٹر آتا ہو، ایف اے پاس ہو اور باقی شرط شرائط، یہ اتنی عمر ہو. نمبردار تو اس پہ پورے نہیں اترتے کوئی بھی. تو ان کو بعد میں یہ خیال آیا کہ نہیں یہ بات ٹھیک تھی جس کی ہم نے مخالفت کی. اور اس وقت یہ سب کچھ ہم حکومت کی اسکیم کو ناکام کرنے میں کامیاب کیوں کر ہوئے، یہ سوچنے والی بات ہے، یہ ذہن نشین کرنے والی بات ہے. اس وقت رحیم یار خان سے لے کر قصور تک پورے پنجاب کے اضلاع کے اندر یکجہتی تھی، اکٹھ تھا اور ایک جذبہ تھا جس کا ذکر یونس صاحب نے کیا. کوئی ایسا ضلع یا تحصیل نہ تھی جو اس کنونشن میں جن کی شرکت نہ تھی. اس اکٹھ کو دیکھتے ہوئے، وہاں پہ جذبات کو سمجھتے ہوئے، جو ایجنسیوں نے رپورٹیں کی، جو انتظامیہ نے حال و احوال بتایا گورنمنٹ کو، اس کے عوض اس اسکیم کو ختم کیا گیا. لیکن یہ چیز یہاں پہ ختم نہیں ہو جاتی. نہ حکومت کے ارادے ختم ہوئے ہیں اس چیز پہ، تو نہ ہی ہمارا عزم کمزور ہوا ہے کہ ہم نے اس کے خلاف جدوجہد کرنی ہے. اور جو وقار اور رتبہ نمبرداروں کا پہلے تھا اس کو بحال کیا جائے. لیکن وہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب نمبرداروں کے اندر بھی وہ ایک جذبہ حب الوطنی، ایک جذبہ خدمت کا، اور ایک جذبہ ایمانداری کا، اور ایک جذبہ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ انصاف کرنے کا، وہ موجود ہوگا. جس نمبردار کے اندر وہی عزت پائے گا. اگر میں نمبرداری کو استعمال کروں اپنے خاندان کے مفاد کے لیے، اپنی ذات کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، تو میں کبھی عزت نہیں پا سکتا اپنے حلقے میں. اس لیے میری گزارش ہے، بلکہ میں نے یہ حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ایک اکیڈمی قائم کی جائے. چند دوستوں کو شاید یہ بات پسند نہ آئے، لیکن زیادہ تر دوست میرے اس سوچ کے حامی ہیں، جہاں پہ نمبرداروں کی یہ ٹریننگ ہو. ٹریننگ کے اندر انتظامی امور اور ذمہ داری کے امور جو ہیں ریونیو کے، وہ شامل ہوں، تاکہ ان کو کوئی پٹواری یا کوئی محکمے والے لوگ جو ہیں وہ اپنے لیے استعمال نہ کر سکیں. جب 2019 کے اندر ہم نے کامیابی حاصل کی، حالانکہ وہ ابتدا تھی، وہ انتہا نہیں تھی، لیکن کچھ دوستوں نے ہمارے سمجھا کہ یہ تو بڑی آسان سی بات ہے، اور وہ اس کو اپنے مفاد کے لیے استعمال کرنے کے لیے آگے آنا شروع ہو گیا. میں نے جس کا سختی سے مقابلہ کیا، اور کچھ دوستوں نے جدائیگی اختیار کی، گروپ کو چھوڑ کے اپنا گروپ بنا لیا، اور اس طریقے سے ہم تنزلی کی طرف چلنا شروع ہو گئے، اور چھوٹے چھوٹے گروپ بن گئے. ضلع لیول پہ، تحصیل لیول پہ ہر ایک نے اپنا گروپ بنا کے اپنے آپ کو پیش کرنا شروع کر دیا. تو نتیجہ یہ نکلا کہ سرکاری محکموں میں افسران نے ہمیں زج کرنے کے لیے پوچھنا شروع کر دیا جی کہ آپ کس گروپ سے ہیں. یہ سب سے پہلا نقصان ہوا گروپنگ کا. اس کی وجہ سے ہماری تنظیم
کو تھوڑا سا ٹھہراؤ لینا پڑا، ہمارے کام میں تھوڑی سی کمی آئی، ہماری محنت کے اندر تھوڑی سی پیش رفت رک گئی۔ میں نے موقع دیا دوستوں کو کہ وہ اپنی کوشش کر لیں، اگر وہ سیریس ہے تو ہم ان کے ساتھ جا کے شامل ہو جائیں گے، مجھے کوئی آر نہیں اس میں۔ اگر کوئی نمبرداری کاز کے لیے محنت کرنا چاہتا ہے ایمانداری سے، جذبے سے، تو میں حاضر ہوں اس کے پیچھے چلنے کے لیے، لیکن میں کبھی بھی یہ قبول نہیں کروں گا کہ وہ عہدہ اپنے مفاد کے لیے استعمال کیا جائے یا پیسے اکٹھے کرنے کے لیے کیا جائے۔ میرا ایمان ہے کہ جس تنظیم کے اندر پیسے کا عمل دخل ہو جائے گا وہ تنظیمیں کوئی زیادہ دیر نہیں چلا کرتی۔ تو اب وقت گزرنے کے ساتھ دوستوں کو احساس ہونا شروع ہوا ہے۔ پچھلے کچھ مہینوں سے کچھ دوستوں نے، کچھ گروپوں نے رابطہ کیا میرے ساتھ کہ جی ہم آپ کے ساتھ مل کے چلنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا جی آپ آ جائیں، پہلے بھی ہم مل کے چلتے تھے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تو اس کے لیے میں نے ان سے ٹائم مانگا کہ میں فیصلہ ایک فرد واحد کی حیثیت سے نہیں کر سکتا، مجھے وقت دیں، میں اپنے دوستوں سے مشورہ کر لوں، باقی اپنے جو تنظیمیں ہیں ان سے مشاورت کر لوں۔ آج میں آپ کو بھی، سب دوستوں کو، سب مہربانوں کو، سب نمبرداروں کو شامل کرتا ہوں اس مشاورت میں کہ وہ اپنا مشورہ دیں کہ ہمیں آئندہ کے لیے کیا لایا عمل اختیار کرنا چاہیے تاکہ اس تنظیم کو دوبارہ اسی طریقے سے بحال کیا جائے جس طریقے سے یہ 2004 میں، 2010 میں، 2019 میں اس کا جذبہ تھا۔ نمبرداری جو کہہ رہے ہیں کہ دوست کہ جی ان کے پاس اختیار نہیں ہے، ان کے پاس رات نہیں ہے، تو وہ چیزیں وقت کے ساتھ آتی ہیں اور آہستہ آہستہ آتی ہیں، یکدم نہیں آتی۔ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تصدیق جو ہے زمینوں کے معاملے کی، وہ یا وراثت کی، اس کو ایم پی ایم این اے یا جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے ہیں انہوں نے تصدیق شروع کر دی تھی، ان سے کروانی شروع کر دی تھی حکومت نے، لیکن اب آپ کی کوششوں کی وجہ سے وہ تصدیق واپس نمبردار کے پاس آ گئی ہے۔ یہ کوئی چھوٹا سا اختیار نہیں ہے، اس کو معمولی اختیار نہ سمجھیں، یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ ایک تصدیق غلط کرتے ہیں وراثت کی تو کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی زمین کے ٹکڑے سے محروم ہو رہا ہے۔ بڑا دیکھ بھال کر کے، بڑی سوچ بچار کر کے، بڑی تحقیقات کر کے یہ ذمہ داری نبھانی چاہیے۔ اس کے بعد ابھی ریسنٹلی نگران حکومت نے ایک پروگرام لانچ کیا ہے کہ اب گاؤں گاؤں چمکے گا۔ اس کے اندر نمبردار کو فرائض منصبی ادا کرنے کے لیے شامل کیا گیا ہے۔ یہ ایک اچھا پروگرام ہے، اگر اس کو صحیح طریقے سے چلایا جائے تو ہر گاؤں جو ہے وہ صاف ستھرا اور ایک شہر کی مثال پیش کر سکتا ہے۔ کچھ دوست اس سے خائف ہیں کہ جی یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ ہر سسٹم کو، ہر نظام کو، ہر چیز کو وقت چاہیے میچور ہونے کے لیے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ اسکیم اگر چلتی رہی
اور آپ اپنا مثبت کردار ادا کرتے رہے بطور نمبردار، تو مجھے امید ہے کہ یہ نظام جو ہے یہ دائمی شکل اختیار کرے گا، اور گاؤں کے جو لوگوں کے مسئلے مسائل کیا ہیں، دیکھیں کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، تقریباً ہر گاؤں کے اندر چوکی دارہ نظام موجود ہے، لیکن چوکی دار کو مینج کرنے کے لیے کوئی موجود نہیں ہے۔ وہ ٹھیکیدار ہے ایک جس کو کوئی نہیں جانتا ہے گاؤں میں، وہ 4 آدمی مقرر کر دیتا ہے گاؤں میں، اور جا کے مہینے کے بعد پیسے وصول کرنے شروع کر دیتا ہے ہر گھر سے۔ اسی طرح صفائی کا نظام ہے، ہر گھر نے ہر محلے نے اپنے اپنے لوگوں کو پیسے دے کے نالیوں کی صفائی یا اس طریقے کا، صرف ان چیزوں کو مینج کرنے کے لیے وہ کمیٹی بنائی ہے جس کے اندر نمبردار شامل ہے۔ کوئی خاص زیادہ کام نہیں ہوگا اگر ہم اس کو ٹھیک طریقے سے کر لیں۔ تو میری کوشش ہے کہ اس کے اندر نمبرداروں کو ہم مزید اختیارات دلوائیں۔ پہلے کسی زمانے میں کسی گاؤں کے اندر اگر کوئی وقوع ہو گیا ہے، اس کی ایف آئی آر نہیں کاٹی جا سکتی تھی جب تک نمبردار کی تصدیق نہ ہو جائے۔ سیشن جج قتل کے مقدمے میں جب فیصلہ کرتا تھا تو علاقے کا نمبردار اور معززین 6 تعداد کے اندر اس کرسی کے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے۔ صرف ان کا کام یہ تھا کہ انہوں نے اصلی وقوعے کی جو حالات ہیں ان کو اکٹھا کر کے پیش کرنا ہے، سیشن جج کو بتانا ہے کہ جی اصلی حقائق یہ ہیں، ایف آئی آر یہ کہتی ہے، گواہ یہ کہہ رہے ہیں، اور فیصلہ سیشن جج کے اوپر ہوتا تھا۔ لیکن اس میں ایک شرط تھی، اس میں ایک قدرت کا قانون کہ نمبردار کو انصاف کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ نمبردار کے خاندان کا کوئی آدمی ملوث ہے تو وہ کہے جی کہ بیان غلط دے دے، کیونکہ نمبردار ایک گورنمنٹ کے نمائندے کی حیثیت سے بیان دے رہا ہے، نہ کہ وہ کسی رشتہ دار کی حیثیت سے۔ تو میری کوشش ہے کہ یہ تینوں چیزیں جو ہے یہ نمبرداروں کی بحال ہوں، لیکن نمبرداروں کو اس لیول پہ اپنے آپ کو لانا ہوگا، اس سٹیٹس پہ لانا ہوگا کہ لوگ، محکمے، ادارے خود بخود آپ کی تعریف کریں اور آپ کو وہ مقام دیں جس کے آپ حقدار ہیں۔ اب جو دوست اس چیز کے متعلق اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہیں، جو میں نے آپ سے مشاورت کا ذکر کیا ہے کہ ہمیں آئندہ لایا عمل کیا طے کرنا چاہیے، جو گروپ مل رہے ہیں ان کو شامل کیا جائے، اس کے لیے کوئی شرط شرائط ہے، کوئی طریقہ کار آپ تجویز کرنا چاہتے ہیں تو میں حاضر ہوں وہ سننے کے لیے، تاکہ میں نے جو ایک میٹنگ بلائی ہے میں اس کے اندر آپ کے خیالات کا بھی اظہار کروں اور ان کے سامنے رکھوں کہ یہ بھی چک جھمرہ کے جو نمبردار صاحبان ہیں ان کی یہ رائے ہے، ان کا یہ مشورہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ابھی کہانیاں تو بہت لمبی ہیں، لیکن میرا خیال ہے میں نے کافی وقت لے لیا ہے۔ سب معززین جنہوں نے تقاریر کی ہیں ان کا ٹائم ایک طرف، میں نے آپ سب کا ٹائم اکٹھا کر کے بہت زیادہ لے لیا، آپ کی شمع فراشی کی ہے، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ کہ آپ نے صبر و تحمل سے مجھے سنا، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ رانا صاحب انہوں کا شکر گزار ہاں۔ آخر تے ساری تحصیل جمرہ دی نمبردار ایسوسیشن اس دے جڑے چند عہدیداران موجود نے انہوں دی حلف برداری اور اپنے بھائی رانا فراز صاحب انہوں نے بھی کابینہ چ شامل کر رہے ہیں۔ حلف میجر صاحب لین دے جنہوں کا نام کال ہون وہ مہربانی کر کے اپنی سیٹاں ذرا کھڑے ہو جانے، اگے آ جانا اور 2 منٹ کی تقریب ہے تاکہ اسی اپنے ان سارے دوستاں
ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਹਿਸੀਲ ਜੁਮਰਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਔਰ ਸਾਰੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰੀਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਜਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਨਾਲ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਨੰਬਰਦਾਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਖਲਸ ਹਾਂ, ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਕੱਢਾਂਗੇ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਅਸੀਂ पूरी अपनी कोशिश और काबिश करांगे। एक दो बातें जी वो मादरत के साथ मैं वो बातें भूल गया था और हमारे बुज़ुर्ग और हमारी शान जनाब मेजर अब्दुर्रहमान राना साहब वो भी बैठे हुए हैं और तहसील चक जुमरा भी उधर ही बैठे हुए हैं, उनकी काबीना भी बैठी हुई है, उनके प्रेसिडेंट बैठे हैं, जिड़ावाला तहसील के प्रेसिडेंट जनाब राय शाहिद खिजर साहब वो भी बैठे हुए हैं। तो मेरी एक इल्तमास है कि कुछ दिन पहले एक यूनियन काउंसिल लेवल के ऊपर एक प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने शुरू किया। वो यूनियन काउंसिल वो रोशन गाँव के नाम से वो एक प्रोग्राम तश्कील दिया गया है। सेक्रेटरी साहब यूनियन काउंसिल जो है वो उनका वो हेड है और हर गांव के ऊपर जनाब वो नंबरदार और उनके साथ काबीना उनकी नीचे वो तश्कील 4 आदमियों की वो देंगे। तो काफ़ी सारे जेड़ावाला में भी और इधर तो मुझे पता नहीं है और फैसलाबाद दोस्तों ने भी कुछ कॉलें की हैं, तो काफ़ी हमारे नंबरदार साहिबान को उन्होंने मिस किया और उधर भी जनाबे वाला सियासत को चमकाने की कोशिश की जा रही है। तो मेरी जनाब मेजर साहब से गुजारिश है कि जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब से इस बात का मुतालबा भी करें और इस चीज़ का नोटिस भी लें कि जनाब ये जो नुमाइंदगी हमारे गांव हमारे देहात के ऊपर है तो इसकी नुमाइंदगी नंबरदार, बाकी कामों के लिए नंबरदार, अगर कोई बुरे काम हो तो उसके लिए भी नंबरदार, अगर कोई अच्छी सफाई वाली मुहिम और ये दूसरे जो काम हैं उनके लिए नंबरदार को डिग्रेड करना ये हमें अच्छा नहीं लगता और ना हमें ये काम होने देंगे। तो मैंने उधर अपने असिस्टेंट डायरेक्टर जेड़ावाला पता लगा 1-2 नंबरदार भाइयों के लिए, तो मैंने उधर आवाज़ उठाई। उधर भी जनाब पता लगा कि जनाब जो हमारे साबका MNA साहब से वो जनाबे वाली इसमें इन्वॉल्व है। तो मैंने फिर जितनी मुझसे हो सकी मैंने वो की और मैंने अपने प्रेसिडेंट साहब को भी पूछे बगैर मैंने जनाब उधर वो अपनी आवाज़ उठाई और उनको अपने नंबरदार भाई को जनाब वो उनका हक लेकर दिया है। तो मेरे जनाब मेजर साहब से गुजारिश है ये जो चीज़ें हैं ये इनको भी उठाएं और ये इज्जत वाली चीज़ें हैं। बुरी ने हमारे कुछ नंबरदार कहते हैं यार हमने सफाई क्या करनी है जी, सफाई हमसे उठाई जाती है। भाई तमाम चीज़ें जो रेवेन्यू इकट्ठा है वो भी हम करते हैं, गांव-गांव जाकर दरवाजे पर जाकर वो सारा कुछ करते हैं। तो ये काम भी हमने इंशाल्लाह ताला करना है। तो मेरी गुजारिश मेजर साहब से है कि जनाब ये भी DC साहब से जनाब ये बात उठाए। नोटिफिकेशन हुआ है चेयरमैन जो है नंबरदार ही है। जी जी बिल्कुल, उस कमेटी का चेयरमैन नंबरदार। ये नंबरदार कन्वेंशन तहसील जेड़ावाला के तहसील जुमरा के हिसाब से ये आज मेहमान खुसूसी हैं जनाब हमारे मेजर रिटायर्ड अब्दुर्रहमान राना साहब पंजाब के। तो ये काबीना इन्होंने जी नई तश्कील दी है। सदर साहब लियाकत अली बार साहब उनकी जानिब से जनाब अली सदर जनाब हाजी लियाकत अली बार नंबरदार, सेक्रेटरी जनरल मियाँ उस्मान नंबरदार साहब, सीनियर नायब सदर हाजी परवेज चीमा साहब, नायब सदर राना फराज अनीस नंबरदार साहब, नायब सदर चौधरी आमर खां भुट्टा साहब जी, चौधरी अरफान भुट्टा साहब नंबरदार, जॉइंट सेक्रेटरी चौधरी अफ्तार नंबरदार साहब, सेक्रेटरी फन्नास जाहिद शफीक नंबरदार साहब, सेक्रेटरी अतलातो नशरियात राय आज़ाद शेर नंबरदार साहब, सेक्रेटरी फन्नास राना गुलाम गौस नंबरदार साहब। ये तमाम हमारे नंबरदार भाई
जनाब मेजर रिटायर्ड अब्दुर्रहमान राना साहब इनसे हलफ लेंगे। मैं अब हलफ पढ़ूंगा, जैसे जैसे मैं बोलता जाता हूँ आपने उसके पीछे पीछे वो दोहराना है। जब मैं लफ्ज़ मैं का इस्तेमाल करूँगा तो आपने अपना नाम लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हल्फ उठाता हूँ कि मैं आइंदा अपनी नंबरदार एसोसिएशन से मुखलस रहूँगा, अपने वक़्त में से वक़्त निकालूंगा और वक़्त की पाबंदी करूंगा और नंबरदारी फ़राइज़, हुब्बुल वतनी, ईमानदारी और मेहनत से अदा करूंगा। अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए, आमीन। थैंक यू। नंबरदार एसोसिएशन के तमाम ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश करता हूँ और तवक्को करता हूँ कि जिस तनदही से, जिस मेहनत से, जिस लगन से पहले ये तंजीम काम कर रही थी उससे बढ़ चढ़ कर ये काम करेगी और बेहतर नताइज हासिल करेगी। मेरी तरफ से एक दफ़ा फिर आप सबको मुबारकबाद में कबूल हो। दूसरी बात जो राय आफ्ताब साहब ने की वो मेरे नोटिस में है, मुझे इनफरादी तौर पे भी ये इत्तला मिली थी। मैंने जहाँ जहाँ पे सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट उनसे बात की है, लेकिन अभी क्योंकि ये सिस्टम नया नया चला है इसमें बहुत सी खामियाँ भी होंगी, बहुत सी कोताहियाँ भी होंगी, कमियाँ भी होंगी। ये वक्त के साथ साथ जैसे जैसे चल आता जाएगा ये जो है इसमें बेहतरी आती जाएगी। जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है तो पाकिस्तान में ये गिला करना कि जी इसमें सियासत चल रही है, ये कोई बनती नहीं है। क्योंकि पाकिस्तान में कौन निज़ाम के अंदर कौन सी चीज़ है जहाँ पे ये सियासत का अमल दखल नहीं है। इसीलिए हम इस नहज तक पहुँच चुके हैं, इस बस्ती तक पहुँच चुके हैं, एक अंधे कुएं के अंदर हम गिर चुके हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि हम गिर रहे हैं, हम गिर चुके हैं। लेकिन हम अपनी कोशिशें, हम अपने इरादों के मुताबिक करते रहेंगे और उम्मीद दुआ करें अल्लाह ताला उसमें कामयाबी दे। मैं एक दफ़ा फिर इसी निज़ाम को अच्छी तरह पढ़ के एक मीटिंग करने वाला हूँ जो सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट है उनसे, और उनके अंदर जो कमियाँ बताई हैं उनके नोटिस में लाऊंगा। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला इसमें बेहतरी आएगी। थैंक यू वेरी मच। हेलो तो थकदा ही नहीं बना तजवीज़ पेश की थी, इसके मतलब मैं बताता चलूँ कि कानून के अंदर मौजूद है कि गाँव के अंदर एक अहाता नंबरदार को अलाट किया जाएगा, लेकिन वो वक्त गुजरने के साथ साथ कहीं पे अलाट हुआ, कहीं पे अलाट हो गए, कब्ज़ा हो गया, कहीं पे घर बन गया, मकानात बन गए। और ये हमारे मंशूर में शामिल है कि हम वो अहाता जो है अगर वहाँ पे मौजूद है और उस पर कोई कब्ज़ा या कंस्ट्रक्शन नहीं है तो हम उसको बहाल कराएं, या फिर चिरागा में से 2 कनाल का अहाता नया अलाट कराएं हम। तो ये हम उस मंशूर के ऊपर लगे हुए हैं। तो इंशाअल्लाह ताला अगली जब भी मेरी मीटिंग होगी सेक्रेटरी जो है रेवेन्यू या SMBR के साथ, तो इंशाअल्लाह ताला ये पॉइंट उठाया जाएगा। ये हमारे पॉइंटों में ऑलरेडी शामिल है। थैंक यू वेरी मच। तहसील जुमरा तो तहसील जड़ा वाले तो या होर जेड़े भी साडे दोस्त अहबाब अपना कीमती वक्त कढ़ के तशरीफ लै ने, उन्हां सारियां दा मैं बहुत मशकूर हाँ। और अज कबीना शामिल होने ते उन्हां नूं मुबारकबाद भी देना और अज दा ए मेज़बानी दा उन्हां दा मैं मशकूर हाँ।
ਔਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਚੌਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਬਰਾਦਰੀ 'ਚ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਵੀ ਆਏ ਹੋ, ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਗਰਜ਼ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹੋ ਤੇ ਵੋਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਈਏ ਨਾ ਦੇਈਏ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਹਰ ਤਹਿਸੀਲ ਦੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣਾ, ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਜਾਓ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਕੋਈ 4 ਮਨੀਆਂ ਪਾ ਦੇਵੇ, ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਲਡ ਡਰਿੰਕ, ਕੋਈ ਮਿਲਕ ਸ਼ੇਕ ਦੇ, ਤੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਕੋਈ ਸਾਦਾ ਪਾਣੀ ਪਿਵਾ ਛੱਡੇ, ਜੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੱਥ ਛੱਡੇ। ਇੱਕ ਨੰਬਰਦਾਰ ਦੀ ਹਰ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਇਨਸਲਟ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸੀ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਸਾਡੇ ਹਨ ਜਾਂ ਪਾਰਟੀ ਹਨ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਗੈਰ ਸਿਆਸੀ ਮੀਟਿੰਗ ਆਈ, ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਨੀ ਸਪੋਰਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਹਰ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲੇ। ਔਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ। ਮੈਂ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਔਰ ਮੇਜ਼ਬਾਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ।